अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से सियासी सरगर्मियों का आगाज़ हो चुका है। सियासी सफ़बंदियाँ और सियासी राब्ते हो रहे हैं और सियासी कायदीन अवामी इज्तिमात से भी खिताब कर रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स को अपनी तरफ माइल कर सके। लेकिन पाकिस्तान के अवाम क्या सोच रहे हैं और वो 76 रोज़ बाद होने वाले इंतखाबात में किस जमात को वोट देना पसंद करेंगे, इस हवाले से हबीब अकरम साहब शहर ब शहर जाकर इलेक्शन सर्वे कर रहे हैं और निचली सतह पर अवामी राय मालूम करें। इस हवाले से जब चारसद्दा और नौशहरा के अवाम के सामने उन्होंने ये सवाल रखा कि इलेक्शन 2024 में कौन सी जमात जीतेगी, तो अवाम ने क्या जवाब दिया, सबसे पहले आपको ये सुनवाते हैं। इंशाल्लाह इस बार परवेज खान खटक अच्छे नंबरों से जीतेगा। PDI इस पार्टी पर नून लीग जीत लेगा। डिस्ट्रिक्ट नौशहरा तो खटक साहब हैं। नून लीग को जीतना चाहिए। मैं खुद हूँ, मैं खुद कंफ्यूज हूँ कि मैं किसको जाके वोट करूँ। PTI होनी चाहिए। परवेज खटक के अलावा और कोई नहीं। जैसा भी कह रहे हैं हम अच्छा करेंगे, बच्चे आज तक किसी ने कुछ किया तो नहीं है। नून लीग पाकिस्तान का बेहतर पार्टी है। परवेज खटक साहब तो एक जगह टुकते नहीं है। इंशाल्लाह PTI जब तक जिंदा है तब तक हम उसके साथ हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ नौशहरा में और नौशहरा का है शमा चौक। ये कौमी असम्बली का हलका है NA 33 जो 2018 में NA 25 था। डिस्ट्रिक्ट नौशहरा में दो बुनियादी तौर पर हलके हैं नेशनल असम्बली के, 33 और 34, जो पिछली दफ़ा 25 और 26 थे। नौशहरा की एक वजह शोहरत यहाँ पर से परवेज खटक साहब का मुंतखब होना है। परवेज खटक साहब यहाँ पर एक तवील अरसे से मुख्तलिफ पार्टियों से होते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए और आखिरकार उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के नाम से अपनी पार्टी बना ली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वो एक दफ़ा वज़ीर आला रहे सूबा के और एक दफ़ा वज़ीर दिफा भी रहे। इस हल्के में पार्टी बनाने के बाद उनकी क्या सूरत हाल है, यानी PTI वर्सेस PTIP, इसका पता तो लोगों से बात करके चलेगा। लेकिन आपको ये बता दें कि 2018 में जब इलेक्शन हुआ तो उसके बाद यहाँ की सूबाई सीट पर एक दफ़ा मुस्लिम लीग नून भी जीत चुकी है और मुस्लिम लीग नून के इख्तियार वली ज़िमनी इंतखाब में शेर के निशान पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के मेंबर बने थे और उस जीत पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र या सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने कहा था कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को घर में घुस के मारा है। तो खैर, अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का घर है तो अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि इस घर के लोग क्या आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं या नहीं। तो आइए बात करते हैं। सर, आपको क्या लग रहा है कि आइंदा इलेक्शन में फिर कौन सी पार्टी है सर जिसको जीतना चाहिए सर यहाँ से? इंशाल्लाह इस बार परवेज खान खटक अच्छे नंबरों से जीतेगा। हाँ, और वो हमारा इस गांव का और हमारे बाजार का, हमारे ज़िले का वो सबसे बड़ा, हमारा हम पश्तो में कहते हैं हमारा मशहर है। हाँ, इसमें हमारा जानराज खान खटक और सरदार से वो और कायद आज़म इब्रार खान, सैद अली खान एक नंबर पे, वो हमारे मशहर हैं। इंशाल्लाह परवेज खान खटक अच्छे नंबरों से जीतेगा। सर, हम तो बेसिकली मैं तो खुद PTI का सपोर्टर हूँ, ठीक है। पहले तो मैं चाहूँगा कि PTI आए, सही है। बाकी मुझे ऐसी कोई पार्टी तो दिख नहीं रही जो काम कर। आपको पता है क्या, सारी पार्टी यूज हो चुकी हैं। सिर्फ नौशहरा की तो हम बात नहीं करें, मैं तो कहता हूँ कि सारे पाकिस्तान में इंशाल्लाह PTI जीती, सारे पाकिस्तान में क्लीन स्वीप करेगी। लेकिन ये तो होता था कि परवेज खटक साहब हैं और ये नौशहरा उनका है, तो परवेज खटक साहब इस दफ़ा खड़ा हो जाएंगे, पता चल जाएगा। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। वो तो इमरान खान का नाम था उसके साथ, अभी पता चल जाएगा। इस पार्टी पर नून लीग जीत लेगा। हाँ, ये तो पता है। अच्छा, आप नून लीग को सपोर्ट करेंगे? नहीं, सपोर्ट तो इस तरह अब नहीं कर रहे। अच्छा, तो सपोर्ट किसको करेंगे? हालात जो चल रहे हैं ना, इसके वजह दिल चाहते है किसी पार्टी को सपोर्ट ना करे। क्यों? ये देख, गरीबी देख, ये महंगाई देख, क्या शर्त चल रहा है। अच्छा, दिन ब दिन एक चीज महंगी हो रही। डिस्ट्रिक्ट नौशहरा तो खटक साहब हैं। क्लीन स्वीप करेंगे इंशाल्लाह परवेज खटक साहब। परवेज खटक साहब। PTIP आपकी राय? मेरी राय तो NP है। अच्छा, नेशनल पार्टी। हाँ, नेशनल पार्टी। अच्छा, आपको लग रहा है इस बार जीत जाएगी? इंशाल्लाह, उम्मीद तो है। नून लीग को जीतना चाहिए। अच्छा, PMLN। हाँ, और नून लीग के बारे में आपको बता दें कि एक ज़िमनी इंतखाब में इख्तियार वली साहब ने PMLN के टिकट पर यहाँ से सूबाई असम्बली की नशिस्त जीती थी। तो आपको लगता है PMLN आएगी तो मसाइल हल हो जाएंगे? जी, हल हो जाएंगे। हाँ, हल हो जाएंगे। आपको नवाज शरीफ साहब की बात पे जरा वो आइंदा भी आज आ सकता है और वो इलेक्शन करके जीत भी सकता है और वो हुकूमत चला भी सकता है। हाँ, बाकी कोई पार्टियां नहीं चला सकती? नहीं, वो भी चला सकता है, लेकिन वो पहले से
یہ سیاست میں چلا ہے نا تو ہر چیز کو سمجھتا ہے وہ. کیا لگ رہا ہے آپ کو آئندہ الیکشن میں کون سی پارٹی ہے جو نوشہرہ کی نمائندگی کرے گی؟ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. جس کو بھی آزمایا ہوا ہے سب فیل ہو گئے ہیں, تو اب نہیں پتہ چلتا کہ کون آئے گا کون نہیں آئے گا, وہ کیا پالیسیز اپلائیں گے اور کیا نہیں اپنائیں گے. یہ بہت مشکل ہے. عوام میں خود کنفیوز ہوں کہ میں کس کو جا کے ووٹ کروں, کیونکہ جس کو بھی آزمایا ہے سب فیل ہو گئے. مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ ہم مسائل حل کر دیں گے, پرویز خٹک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم مسائل حل کر دیں گے خیبر پختونخوا کے, اور پھر اسی طرح پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جناب ہم یہاں کی نمائندگی کریں گے. آپ مجھ سے بڑے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں جو بھی آتا ہے الیکشن سے پہلے یہی کہتا ہے, لیکن الیکشن کے بعد بالکل اڑ جاتا ہے. میں کیا پورے عوام بالکل کنفیوز ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا آگے, لیکن دیکھتے جائیں کیا ماحول بنتا ہے. یہ کنفیوژن نوشہرہ میں آپ دیکھ رہے ہیں, اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ یہاں پہ روایتی طور پر جناب پرویز خٹک جو سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہے, سابق وزیر دفاع رہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں, ان کا یہاں پہ بڑا ہولڈ رہا ہے. اس کے بعد عوامی نیشنل پارٹی بھی ایک زمانے میں یہاں پر کام کرتی رہی ہے, اور پرویز خٹک صاحب خود بھی کسی اور پارٹی سے جو شیرپاؤ صاحب کی پارٹی ہے ان کی قومی وطن پارٹی, وہاں سے بھی الیکشن لڑتے, اس کی طرف سے بھی الیکشن لڑے اور جیتے. تو ان کا ایک بات تو ہے یہاں پہ. آپ کو کیا لگتا ہے آئندہ الیکشن میں کون سی پارٹی ہے جو آپ کی نمائندگی کرے گی نوشہرہ سے؟ انشاءاللہ تعالی پاکستان تحریک انصاف. اچھا انشاءاللہ. لیکن ایک بات جو چل رہی ہے کہ جناب یہاں پہ تو پی ٹی آئی پی کا بڑا زور ہے, پروفیسر خٹک صاحب کا شہر ہے. نہیں لالا, یہ ابھی لوٹا ہو گیا, اور انشاءاللہ تعالی آنے والا الیکشن بھی کلین سویپ کرے گا. اور ادھر سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ کھٹکنامہ خاص طور پر انشاءاللہ تعالی وہ بھی اس کو شکست دیں گا. یہ تو ابھی الیکشن والا دن پتہ چلے گا, لیکن جس طرح سسٹم چل رہا ہے نا, اس سسٹم کے مطابق جو ہے نا یہ ملک بہت مشکل میں, اور یہ سیاستدان یہ پارٹی والے سارے لوگ مل کے یہ ملک ایسے حال کر دیتے. ہاں, ہم یہ عوام کے لیے کوئی کچھ نہیں کرتا, عوام بہت مشکل حال میں ہے. بلاول صاحب کا نمبر ہے, میں تو کہتا ہوں کہ اگر بلاول صاحب آ جائے تو وہ ٹھیک ہے. جی ہاں, اس کے پیپلز پارٹی کی وجہ سے ابھی تک جو ہے نا غریبوں کو وہ پیسے مل رہے جو اس کی اسکیم جا رہی ہے, بے نظیر انکم سپورٹ, وہ میرے خیال سے تو وہ حقدار ہے. میرا تو اگر دیکھا جائے تو میں کون سی ایک پارٹی کو بھی خوش نہیں کرتا, سب ایک ہی ہیں. ہم نے سب کا دور دیکھا ہے, ہمارے 65 سال عمر ہو گئی ہے نا. ایوب بابا کے بعد یہ کیا تھے ضیاء الحق صاحب, اس کے بعد کوئی بھی ایسے ہی بس روزانہ اٹھو تو آٹا مہنگا ہے, چینی مہنگی ہو گئی, گھی مہنگا ہو گیا, یہ مہنگا ہو گیا, وہ مہنگا ہو گیا, بجلی مہنگی ہو گئی. سستا کیا ہوا ہے, کس کی گورنمنٹ میں ہوا ہے؟ سب ایسے وہ گاؤں میں ہو صرف دکھانے کے یہ کریں گے وہ کریں گے. کیا لگتا ہے آپ کو آئندہ الیکشن میں کون سی پارٹی سر جس کو جیتنا چاہیے یہاں سے؟ یار پی ٹی آئی ہونی چاہیے, کیونکہ سب پارٹیاں تو ہم نے دیکھ لیے, لیکن اس دفعہ پھر دوسرا موقع ہونا چاہیے پی ٹی آئی کو. آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کو بھی تو دیکھ لی ہے؟ وہ تو دیکھ لیا, لیکن پہلے عوام میں جو شعور تھا نا وہ نہیں تھا. ابھی عوام میں اس نے پی ٹی آئی والوں نے اس نے شعور پیدا کیا ہوا ہے تاکہ عوام جاگے. علاوہ بھی اور کوئی پارٹی ہے ادھر؟ کوئی نہیں ہے. وہ جس پارٹی میں رہے کام اس نے کیے, وہ کام کے بدلے ووٹ اس کو لوگ دے گا. ان لوگوں نے تو یہ باقی فصلیں بٹے رہے ہیں, کٹے ہوئے ہیں, ابھی فصل تیار ہوتے ہیں اس کو بڑھنے کے لیے آئے ہیں. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ پرویز خٹک کے علاوہ اور کوئی نہیں ادھر تو پی ٹی آئی صحیح ہے جی. اچھا, آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی ٹھیک؟ پی ٹی آئی ٹھیک ہے جی. اچھا, یہ بتائیے کہ جو پی ٹی آئی کے یہاں پہ امیدوار بھی بدل گئے ہیں, بلکہ پارٹی بدل گئی ہے, پرویز خٹک صاحب نے اپنی پارٹی بنا لی ہے, تو پھر بھی بلہ ہی ہے یہ بلہ ہے پرویز خٹک کو. کیوں سر, پرویز خٹک صاحب کی وجہ کیا ہے؟ بس ادھر اور کوئی ہے نہیں, پرویز خٹک ہے, ہمارا کام کرتے ہیں, ہمارا سنتے ہیں, اور کوئی ادھر پارٹی ہے نہیں. انشاءاللہ پی ٹی آئی جی. پی ٹی آئی, ہاں پی ٹی آئی کرے گا انشاءاللہ. تو یہاں پہ جو امیدواروں کی تبدیلیاں ہوئی ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑا؟ تو ہو نا, امیدوار کو ہم نے کیا کرنا ہے جی. یار میں تو کہتا ہوں کہ ہونا چاہیے پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. کیوں سر؟ کیونکہ وہ ایماندار شخص ہے اور ان کو عوام کی فکر ہے, اس لیے. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو ہی ہاں ان کو یہاں پہ اگرچہ پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی ابتدائی طور پر پرویز خٹک صاحب نے کی تھی, لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اپنا فٹ پرنٹ
ایسا بنایا ہے کہ یہاں پہ پرویز خٹک صاحب کے پارٹی چھوڑ جانے کے باوجود بھی ایک نظر آتی ہے پی ٹی آئی. فائدہ ہی کچھ نہیں ہے جی. جو جیت بھی جاتے تو انہوں نے کیا کیا آج تک؟ بس ایک مہنگائی اور تو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. تو کیا بنا آج تک؟ جتنے بھی جیتی ہیں پارٹیاں کیا بنا؟ پاکستان تو دن بدن لو ہوتا جا رہا ہے, کرنسی لو ہوتی جا رہی ہے, کیا فائدہ ہو رہا ہے عوام کو؟ سارے کہتے تو یہی ہیں کہ جناب ہم آئیں گے اور پاکستان کو بس ایک ترقی کی شاہراہ پہ دوڑا دیں گے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان میں سے کوئی ایک ایسا ہے جس کو دوڑایا جائے جو دوڑا لے؟ ابھی تک تو کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو سنتے ہی آ رہے ہیں شروع سے, اور یہی صاحب کے سامنے ہم بھی وہی دیکھ رہے ہیں, آپ بھی وہی دیکھ رہے ہیں, سبھی کہہ رہے ہیں ہم اچھا کریں گے. آج تک کسی نے کچھ کیا تو نہیں ہے. آپ کو نہیں لگ رہا ووٹ دیں گے نا؟ نہیں, ووٹ ہی نہیں دیں کسی کو بھی نہیں دیں گے. یار آپ نوجوان ہیں, آپ کو ووٹ دینا چاہیے. نوجوانوں کو بالخصوص ووٹ دینا چاہیے تاکہ اس سسٹم پہ ان کا بھروسہ بحال ہو. کون سی پارٹی ہے جس کو جیتنا چاہیے سر؟ مسلم لیگ نون کو جیتنا چاہیے. انہوں نے یہاں صاحب کا جو ہے 2013 سے 18 تک آپ کا تمام حالات کا پتہ ہے کہ وہاں انہوں نے جو ہے نا دہشت گردی ختم کی تھی, مہنگائی کے تناسب میں کمی کی تھی, اور بہت سے جو اصلاحات لائے تھے جس کی وجہ سے عوام کو براہ راست ریلیف ملا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ نوشہرہ بھی اب اس وقت پی ایم ایل این کی طرف چلا جائے؟ میں بھی ہو سکتا ہے. پچھلے جو لاسٹ ٹائم الیکشن ہوا تھا ضمنی الیکشن میں, تو اس میں بائی الیکشن میں جو ہے نا اختیار ولی نے ون کیا تھا. اختیار ولی صاحب وہ ہیں کینڈیڈیٹ, جب انہوں نے الیکشن ون کیا تھا شیر کے نشان پہ, تو محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ ہم نے گھر میں گھس کے مارا ہے. انشاءاللہ مسلم لیگ. اچھا, یہ ملا کنفرم. آپ کو لگتا ہے کہ شیر اس دفعہ بالکل نوشہرہ میں بھی چھا جائے گا انشاءاللہ؟ پاکستان کے لیے بہتری کے لیے نواز شریف سے اچھا بندہ نہیں ہے. اس کے علاوہ یہاں جو مسلم لیگ نون کا امیدوار ہے وہ صوبائی ترجمان اختیار ولی خان, وہ بھی ہماری نوشہرہ کے لیے بہت بہترین آپشن ہے. تو ہمارا تو خود آگے جو سوچ ہے وہ نون لیگ کے لیے ہے. نون لیگ پاکستان کا بہتر پارٹی ہے اس وقت پاکستان کے لیے اور ہمارے لوگوں کے لیے. جو مخلص انسان ہے نا وہ انشاءاللہ آئے گا, وہ جیتے گا انشاءاللہ, پاکستان ترقی کرے گا. باقی ان چوروں کا جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہے جی, کچھ بھی نہیں ہے, سب دو ہے. میں تو کہتا ہوں کو جیتنا چاہیے. اچھا, کیوں سر؟ کیونکہ یہ دو انہوں نے حکومت کیا ہوا ہے, ابھی تک کوئی اچھا نہیں ہے. آئندہ الیکشن میں کون سی پارٹی ہے جس کو جیتنا چاہیے؟ انشاءاللہ کے ساتھ پی ٹی آئی. آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف پھر جیت جائے؟ انشاءاللہ جیتے. تو پرویز خٹک صاحب نے بھی اپنی پارٹی بنا لی ہے, اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کا ہی علاقہ ہے یہ نوشہرہ, بس ان کا ہے. پرویز خٹک صاحب تو ایک جگہ ٹکتے نہیں ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی وہاں پر. انشاءاللہ پی ٹی آئی جب تک زندہ ہے تب تک ہم اس کے ساتھ ہیں. جب تک زندہ ہے ہم اس کے ساتھ ہیں. کیوں, وجہ کیا ہے؟ سنسیئر بندہ ہے. ہم تو پہلے بھی مولانا صاحب کے ساتھ ابھی بھی ہے, JUI اللہ قیامت کے ساتھ اس کے ساتھ رہیں گے. وہ ہمارے لیڈر ہیں, علماء کا اکرام ہے, اسلام کے لیے خدمت کر رہے ہیں, ان کے والد مفتی محمود نے قربانی دی ہے. پورا پاکستان سے انشاءاللہ پی ٹی آئی بہت بڑے مارجن سے جیتے گی, اور نوشہرہ سے خصوصی طور پہ, کیونکہ جو ہوا ہے کے ساتھ بے وفائی ہوئی ہے, اور اچھے لوگوں نے جو ہے کا ساتھ نہیں دیا اور ساتھ اور اس کا چھوڑ دیا, تو یقینی طور پہ تمام قوم کو انتظار ہے اس لیڈر کا. یار بس ہمیں تو وہ والی پارٹی چاہیے جو کام کرے, جو ضلع کے لیے اچھی ہو, جو نوکریاں کرے, جو مطلب جو راستے کرے, سڑک کرے. اس سے پہلے کام کیا تھا تو وہ ظاہری بات ہے پی ٹی آئی نے کام کیا تھا, پرویز خٹک سی ایم تھے, انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے. اور اس کے علاوہ مطلب اگر وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے جیتا تھا, وزیر دفاع بھی تھا, تو اس نے پھر بھی بہت زیادہ کام کیا ہے. میں تو کہتا ہوں اگر پرویز خٹک دوبارہ جیت گیا تو وہ تو گلی گلی سے واقف ہے, گاؤں گاؤں سے واقف ہے. نوشہرہ میں الحمدللہ پی ٹی آئی کو پہلے بھی سپورٹ کر رہے تھے اور ابھی بھی سپورٹ کر رہے ہیں جی. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ پرویز خٹک صاحب چلے گئے ہیں تو اب نہیں, کوئی فرق نہیں. پرویز خٹک کو اگر ہم یہاں پہ سپورٹ کر رہے تھے تو ان کی وجہ سے سپورٹ کر رہے ہیں, کیونکہ ہم پرویز خٹک کو پہلے نہیں جانتے تھے, نے اسے ہائی لائٹ کیا ہے تو ہم اسے جان گئے, اور ابھی بھی ہمیں پتہ چل گیا کہ کون وفادار اور کون بے وفا ہے. آئندہ الیکشن میں پھر کون سی پارٹی ہے جس کو آپ نے جتا کے اسمبلی میں بھیجا؟ جماعت علماء اسلام JUI. مولانا فضل الرحمان. ہاں زندہ باد. ادھر تو پرویز خان خٹک کی. آپ کی رائے بھی انہی کے ساتھ؟ انہی کے ساتھ ہی ہم. پی ٹی آئی پی ایک ہی ہے بھائی. وہ کون سی؟ پی ٹی آئی. اچھا, آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی کے سوا اور کوئی پارٹی؟ نہیں, کوئی بھی نہیں. اچھا, نوشہرہ پھر پی ٹی آئی کا. حالانکہ ہم تو سمجھ رہے تھے نوشہرہ پرویز خٹک کا. نہیں جی, پی ٹی آئی کا ہوگا. نوشہرہ سے تو ہمارے عوامی نیشنل پارٹی. اچھا, عوامی نیشنل پارٹی. بالکل ANP. آپ کو لگتا ہے ANP کافی عرصے سے نوشہرہ میں سیاست میں تو ہے لیکن ذرا جیتی نہیں؟ بس پی ٹی آئی والے نے شکست دی تھی, اور ابھی انشاءاللہ حالات ٹھیک ہے اس کی. خاص کر میرے خیال میں یہ 2 سیٹ جو ہے میاں افتخار صاحب اور حامد انجینئر حامد, یہ تو بالکل کنفرم انشاءاللہ جیت. ANP
बिल्कुल अभी पोजीशन तो नून लीग का नजर आ रहा है। आपकी राय नून लीग? हाँ, बिल्कुल नून लीग है। क्यों सर? क्यों सस्ताई आ गई है थोड़ा सा। हाँ, ये पोजीशन ऐसा है कि घी सस्ता हो गया है, आटा थोड़ा सस्ता हो गया है। NA33 नौशहरा शहर में मैं इस वक्त हूँ और नौशहरा के कंटोनमेंट का मेन बाज़ार है जहाँ पे हम लोगों से बात कर रहे थे। अब इसी हलके के एक दूसरे इलाके में चलते हैं और वहाँ पर भी यही सवाल हम पूछते हैं कि नौशहरा, और फिर जानेंगे कि नौशहरा क्या सोच रहा है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ रिसालपुर में, तो आइए ज़रा यहाँ पर भी बात करके देखते हैं। क्या लग रहा है आपको, अब आइंदा इलेक्शन आ रहा है तो फिर अगेन कौन सी पार्टी है जो नौशहरा की और रिसालपुर की नुमाइंदगी कर रही हो? यहाँ के हालात से तो ऐसा लग रहा है अल्हम्दुलिल्लाह कि एक्टिव तो इधर पार्लियामेंटेरियन जो PTI पार्लियामेंटेरियन है वो भी थोड़ी बहुत मतलब एक्टिव है, और इसके अलावा PTI के भी कुछ हैं, पर उससे ज़्यादा जमीयत वाले हम देख रहे हैं यहाँ पे आगे पीछे जो है ना वो अपने जो इजलास वगैरह जुलूस जलसे वगैरह कर रहे हैं, और उन्होंने अपना जो यहाँ का इलाका है उन्होंने अपना शेड्यूल भी जारी कर दिया है जलसों की तरतीब का। कम से कम एक महीने में, 1.5 महीने में कोई 30-35 जलसे इर्द गिर्द नौशहरा के जो PK 85 है उसके तरतीब बराबर कर दिए हैं। तो आपको लगता है कि आइंदा फिर JUI जो है वो यहाँ से कुछ बिल्कुल हमें लगता है कि JUI जी। मैं तो पार्टी करता ही नहीं हूँ। अच्छा, क्यों सर? वो इसलिए कि ये तो काम नहीं आता, इनको कोई काम बताओ तो वो जी साहब उधर गया, मैं इनको कट अप। अच्छा, वोट देंगे नहीं, किसी को नहीं देते। नहीं, सियासतदानों को सोचना चाहिए। आइंदा इलेक्शन आ रहे हैं 8 फरवरी को, आपके ख्याल में कौन सी पार्टी है सर जिसे जो आपकी नुमाइंदगी करे रिसालपुर की और नौशहरा? ये फजलुर रहमान। फजलुर रहमान। आपको लगता है कि जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो यहाँ पे आ जाएगी? जी, हमारा सरहद में तो नेशनल पार्टी जीतना चाहिए। अवामी नेशनल पार्टी? अवामी नेशनल पार्टी इधर होती। मुस्लिम लीग नून एक ही है बस, जिन्होंने काम भी किया, सब कुछ किया। और दूसरा ये कि बाजार में कहें तो मतलब यहाँ पे ANP है और जो KPK में काम कर रही है। तो आपकी राय क्या है? मेरी राय तो मुस्लिम लीग है। क्या लग रहा है आपको आइंदा इलेक्शन में कौन सी पार्टी है जो आपके ख्याल में जीतनी चाहिए? ये हमारा तो का पार्टी है, हम वोट के देंगे PTI, और लोगों में यही उम्मीद है। PTI इंशाल्लाह। नून लीग इंशाल्लाह। PA वाला इंशाल्लाह। क्यों? शेर सर, काम वाले बंदे हैं। इंशाल्लाह इस बार मियाँ साहब इंशाल्लाह करेंगे, मियाँ नवाज शरीफ साहब। अच्छा, आपको लग रहा है नौशहरा से नून लीग आई? नौशहरा से तो मुश्किल असर थी, लेकिन यहाँ से इंशाल्लाह नवाज शरीफ जीतेंगे इंशाल्लाह। आपको लगता है कि अब नौशहरा भी नवाज शरीफ साहब का? जी सर, क्योंकि वो हुकूमत चलाने वाले हैं, पुराने खिलाड़ी है ना सारे। क्या लग रहा है आपको आइंदा फिर कौन सी पार्टी है इस इलेक्शन में जो आपके ख्याल में जीतनी चाहिए? यार आपकी बात ठीक है, मैं तो खुद एक पार्टी से मैं गरज नहीं चाहता हूँ, लेकिन जाहिर है कोई हुकूमत बनेगी दोस्त तो तभी अच्छा काम। हुकूमत पे कोई रेड़े वाले बंदे को बैठा दें तो वो अच्छा होगा। किसी को भी बिठा दे। खैर, ये थी सूरत हाल रिसालपुर की, और अब हम ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे 4 सदा। इंशाल्लाह NP जीतेगी। जो PDM था वो भी गलत था। मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान क्लीन स्वीप करेगी इंशाल्लाह। PTI पहले भी थी, अब भी होगी और आइंदा भी रहेगी। वोट का कोई अहमियत है नहीं। इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ। जमात इस्लामी को सपोर्ट करते हैं। मेरे ख्याल में PTI ठीक है। NP की चांसेस ज्यादा है। दप्पा जी लाठेन पे टप्पा लगाएंगे। अवामी नेशनल पार्टी कोई भी पार्टी मेरे ख्याल में ऐसी नहीं है जिसको मैं वोट दूं तो इसको सपोर्ट कर दूं। ख्याल में अब कोई पार्टी नहीं चलेगा। कोई भी इस कौम के लिए मुखलिस नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब जी। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, वही बंदा कामयाब होगा। 10 साल से PTI तो इधर आई है, हमारे लिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं किया है। सब लोग जो है PTI से नाराज, सिर्फ पाकिस्तान नहीं सारी दुनिया PTI के साथ है। हमारा तो PTI के और कुछ भी नहीं है। बेटे का टांग टूटा था तो सेहत कार्ड पे उसका पूरा ऑपरेशन करवाया था, 1.5 लाख रुपए का खर्चा था, मैंने 2 रुपए भी नहीं दिया। PTI इंशाल्लाह। हमारे इलाके में तो अवामी नेशनल पार्टी जीतने वाला है। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ की पार्टी। मेरे वोट से कुछ भी नहीं बनता। इस वक्त मैं मौजूद हूँ 4 सदा में, और 4 सदा का है फारूक आजम चौक। कौमी असम्बली का हल्का ये पहले 24 था, और इस दफ़ा की हल्का बंदियों के मुताबिक ये NA 25 है। इस हल्के से 2018 के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फजल मोहम्मद ने यहाँ अवामी नेशनल पार्टी के सरबरा असफंदयार वली को हराया था, और उसके बाद फिर 2022 में यहाँ पर
MNA کے استعفے جب دیے گئے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے تو اس حلقے کی سیٹ بھی خالی قرار دی گئی، اور پھر یہاں پر عمران خان نے خود الیکشن لڑا اور ان کا مقابلہ کیا ایمل ولی خان نے جو اسفندیار ولی کے بیٹے ہیں۔ اس الیکشن میں بھی 10,000 کے فرق سے عمران خان نے یعنی پاکستان تحریک انصاف نے یہ الیکشن جیت لیا۔ اب کیا صورتحال ہے؟ 8 فروری کا الیکشن یہاں پر کیا نتائج لے کر آئے گا، اس کا اندازہ لگانے کے لیے یہاں پر ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں اور جاننے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بتائیے آپ کو کیا لگ رہا ہے آئندہ الیکشن پھر کون سی پارٹی ہے جو 410 کی نمائندگی کرے گی؟ میرے خیال سے لوکل بیسس پہ جو ہے یا JUI یا پھر NP۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف یا PMLN یا پیپلز پارٹی کوئی نہیں؟ مجھے یہاں پہ ان کا کوئی چانس نہیں۔ ایسے آپ کی رائے کس کے ساتھ؟ میری JUI کے ساتھ۔ اچھا، جمعیت علماء اسلام۔ مولانا گوہر شاہ صاحب یہاں پر جمعیت علماء اسلام کے عام طور پہ کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے ابھی اس دفعہ الیکشن جیت جائے؟ انشاءاللہ NP جیتے گی۔ اچھا، نیشنل پارٹی ایمل ولی خان از دا بیسٹ جی۔ آپ ابھی تو ہمیں کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ نمائندہ کرے۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ ہماری رائے تو یہ ہے کہ ادھر تو جو پارٹی ہے PTI کا بہت مانگ ہے۔ آپ کے خیال میں PTI کو آگے؟ ہاں جی، ابھی تو کوئی پتہ نہیں چل رہا ہے۔ آپ کی ویسے رائے کیا ہے؟ میرا تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو موجودہ نظام ہے وہ بھی غلط تھا، جو PDM تھا وہ بھی غلط تھا، وہ تو ویسے ہی آئے تھے۔ تو ابھی یہ کہ لوگوں کے ذہنوں پہ ہے کہ میڈیا کو دیکھ کر اور وہ ذہن بنا لی۔ آپ کی ویسے رائے کیا ہے؟ میرا تو رائے کہ اسلامی نظام ہو۔ کون سی پارٹی ہے ایسا جو کر سکتی؟ تو یہ ہے کہ JUI کر سکتی ہے، جماعت اسلامی کر سکتے ہیں، ایسے آپ کو لگتا ہے کہ جمعیت علماء اسلام یا جماعت اسلامی ان میں سے یہ آ جائے، دونوں آ جائے اکٹھے تب بھی یہ صحیح MMA بن جائے؟ MMA بن جائے۔ آپ کو کیا لگتا ہے آئندہ الیکشن میں پھر کون سی پارٹی ہے جس نے 410 کی نمائندگی کرنی ہے؟ آپ کے خیال میں کون سی ہونی چاہیے؟ نواز شریف اچھا ہے، PML اچھا ہے، نواز شریف اچھا ہے۔ کہ نواز شریف صاحب تو یہاں پہ الیکشن نہیں لڑتے، ان کی پارٹی بھی بہت کم ہی ہوتی ہے یہاں، لیکن اس کو یہاں پہ بہت کام کیے یہاں پہ۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان۔ اچھا جی، کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہے ماشاءاللہ وہ بہت تگڑے ہیں۔ مولانا گوہر شاہ سے محمد احمد خان صاحب، یہ دونوں۔ کہ JUI جو ہے تو اس کو آپ صدر میں کلین سویپ کرے گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ PTI پہلے بھی تھی، اب بھی ہوگی اور آئندہ بھی رہے گی۔ اور آپ کے اتنے یقین کی وجہ کیا ہے؟ اس کی یقین کیا وجہ کہ ایماندار آدمی ہمارا جو ہے نا سرپرستی کر رہا تھا، اور اس کو جس کے طریقے سے ہٹایا گیا وہ سب دنیا کو پتہ ہے۔ یار 410 تو صرف اور کوئی نہیں ہے۔ کیوں؟ 410 میں عوامی نیشنل پارٹی بھی ہے، 410 میں JUI بھی ہے، ابھی یہاں پہ میں دیکھ رہا تھا ایک بورڈ بھی بلاول بھٹو زرداری۔ مجھے پتہ ہے یہ پارٹی وہ سربراہانوں کا گڑھ ہے، یہ تو لیڈر نہیں ہے۔ لیڈر کی وجہ سے ہمارا 410 ویران پڑا ہوا ہے۔ آپ کو لگتا ہے آئندہ الیکشن پھر وہ ہے بھی ہے؟ ہمیں اصل میں سیاست سمجھا دیا، اور ہم پہلے جو سیاست جانتے تھے وہ ان کی نظر ہو گئی۔ نواز شریف زرداری کے سیاست انہوں نے ہماری جو سمجھائی وہ گندی سیاست تھی۔ جو اصل سیاست جو ہم نے انہیں سمجھائی ہے کہ آپ لوگوں نے کس طرف جانا ہے، آپ کا بچوں کا مستقبل کہاں ہوگا، کیسے ہوگا، یہ کو جاگو، تو ہمیں جگایا ہے۔ یہ تو 100% کہنا مشکل ہے، لیکن ممکن جمعیت علماء اسلام۔ آپ کی رائے؟ جمعیت علماء ہم جماعت اسلامی کو سپورٹ کرتے ہیں، اور دوسروں کا پتہ نہیں کہ آئندہ کون آئے گا، لیکن لوگوں سے سنا ہے کہ آج آنے والے الیکشن میں انشاءاللہ زرداری صاحب آئیں گے۔ میرے خیال میں PTI ٹھیک ہے۔ اچھا، PTI؟ جی PTI بالکل۔ کیوں ویسے؟ ویسے جو آج کل حالات چل رہا ہے، یہ سیاسی انتقام کے طور پر جو کے ساتھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے، بالکل سراسر ناانصافی ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے تقریباً ساری یوتھ کی یہی خیال ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے سراسر زیادتی ہے۔ 410 وہ جگہ ہے جہاں پہ ایک طویل عرصے کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر 2 کنونشن کیے یک بعد دیگرے، اور یہاں سے پھر خیبر پختونخوا میں کسی حد تک اپنی سیاسی سرگرمی کا آغاز کیا۔ لگ رہا ہے آپ کو آئندہ الیکشن میں پھر کون سی پارٹی ہے جس نے آپ کی نمائندگی کرنی ہے؟ ادھر تو بیسکلی یہاں پر تو زیادہ تر جو ANP کا ہے وہ زیادہ ہے، تو ANP کے چانسز زیادہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف
क्यों? क्योंकि उनकी हर चीज़ हमें पसंद है और अमन पार्टी है और पाकिस्तान की आने वाले लोगों के लिए सबसे बेहतर पार्टी है। दप्पा जी लाठेन पे टप्पा लगाएंगे इंशाल्लाह। एनपी जिंदाबाद, बिल्कुल इंशाल्लाह। केपी के लिए बेहतरीन नताइज बना हुआ है, बिल्कुल इंशाल्लाह। एनपी पे टप्पा खानी पकार दा जार लगा मार बाबा जिंदाबाद। एनपी अवामी नेशनल पार्टी। अवामी नेशनल पार्टी। क्या वजह है? बस ये वजह है जो काम करता है, यूनिवर्सिटी है, स्कूल है, कॉलेज है, सड़क है, ये बस काम है। आपको लगता है कि ये काम करने वाली इंशाल्लाह काम करते हुए नेशनल पार्टी है। अवामी नेशनल पार्टी। नेशनल पार्टी क्यों सर? अवामी नेशनल पार्टी पहले भी 2 दफा इलेक्शन हुए, नहीं जीत सकी, तो बस ये तो मौका की बात है, इस दफा इंशाल्लाह जीतेगा। अब आपको लगता है कि जीत? इंशाल्लाह मेरे ख्याल से पीटीआई ही है। हाँ जी, बिल्कुल जी। मेरा तो ये ख्याल है भाई कि जो इलेक्शन आ रहा है ना, इसके बारे में मैं आपको ये बताऊं कि कोई भी पार्टी मेरे ख्याल में ऐसी नहीं है जिसको मैं वोट दूं तो इसको सपोर्ट कर दूं। अच्छा। क्योंकि अगर आप मुझे देखें ना, मैं इस वक्त दुकान से बाहर आया हूँ वापडे वाले के पास, हमारा बिजली आज 3 दिन हो गए, हमारा बिजली बंद है। आखिर ये क्या मसला क्या है? गैस नहीं है, बिजली नहीं है, महंगाई बहुत ज्यादा है। आखिर इसके जिम्मेदार कौन है यार? कौन लोग जिम्मेदार है इसके? अगर ये सियासी लोग जो है ना, ये कहते हैं कि हम जिम्मेदार नहीं है, तो फिर कौन है ये? इमरान खान भी कहते हैं कि मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, नवाज शरीफ कहता है मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, वही फजल रहमान भी कहता है मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। आखिर कौन है ये? तो इस दफा इंशाल्लाह मैं वोट किसी को भी नहीं दूंगा। ख्याल में अब कोई पार्टी नहीं चलेगा, क्योंकि बहुत महंगाई आ गई है। तो पीडीएम बना था ना, तो पीडीएम के साथ जो है ना, वो अपने कुर्सी पर बैठी हुई थे ना, तो आवाम का कोई फिक्र नहीं था। ठीक है, अब जब पीडीएम टूट गया ना, तो अब ये सियासी लीडर फिर मैदान में आ गए कि भाई हम आपके हैं गुलाम और आपके हम पैरोकार है, ये वो। तो पीडीएम में उस टाइम वो लोग जो है ना, गरीबों का नहीं सोचते थे, अब सोचने लगे कि हम आपके, मिसाल के तौर पर नवाज शरीफ को देखो, कहते कि हम अगर प्राइम मिनिस्टर बन गए तो आपके लिए हम प्लाना काम करें। आप तो 3 मरतबा वज़ीर आज़म बन गए, तो पहले क्यों नहीं किया? पहले लोड शेडिंग क्यों ख़त्म नहीं किया? पहले महंगाई क्यों ख़त्म नहीं किया? क्या आप कह रहे? तो ये लोगों को बेवकूफ़ बना रहे। किसी को मेरे ख्याल में आज़ाद उम्मीदवारों को लाना चाहिए, नए लोगों को असम्बलियों में, ताकि पाकिस्तान को चलाए। ये तो सारे चोर है। मेरी राय में भी पीटीआई है। हाँ जी, पीटीआई है जी। ऐसे क्यों? तो जितने हुकूमत देखा जाए तो उसमें सबसे अच्छी रिस्पांस जो है ना, वो पीटीआई की तरफ से है, और लोग उससे मुतमईन थे। और बाकी अल्लाह करे कि कोई और से इसके अलावा कोई ऐसे बंदे आ जाए कि वो भी रिस्पांस करे और वो भी आवाम की उम्मीद पे पूरा उतरे। मैं तो इंशाल्लाह इस जमात इस्लामी का सपोर्टर हूँ, इंशाल्लाह भरपूर सपोर्ट करूँगा जमात इस्लामी का। JI। हाँ JI इंशाल्लाह। 400 के नुमाइंदे करेंगे अवामी नेशनल पार्टी। हाँ क्या लग रहा है आपको, आइंदा इलेक्शन में कौन सी पार्टी है जिसको 400 से जीतना चाहिए? और वो मौलाना फजल रहमान साहब जी। JUI जी, कि वही पार्टी। हाँ इंशाल्लाह। या का नाबुदु व या का नस्तईन, वही बंदा कामयाब होगा। ठीक है भाई, हाँ इंशाल्लाह साथ हम हैं और आखिरी दम तक उसके साथ हैं। इस आदमी में कुछ खूबी होगा ना, इसलिए लेफ्ट कराता है ना। हर आदमी में खूबी होता है, खान में जो खूबी है वो किसी और में नहीं। खैबर पख्तूनख्वा का बहरहाल ये एक एजाज़ तो है कि एक तवील अरसे, बल्कि पाकिस्तान बनने के बाद पहली बार यहाँ पर जो खैबर पख्तूनख्वा से एक पार्टी उठी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो फिर पूरे मुल्क में उसने नुमाइंदगी हासिल की। ये खैबर पख्तूनख्वा का एक एजाज़ तो है। ANP अवामी नेशनल पार्टी। क्यों अवामी नेशनल पार्टी? क्यों? बस वो मेरा इलाका है। अच्छा, वो आपके इलाके की पार्टी है। हाँ, इलाके की पार्टी। 10 साल से पीटीआई तो इधर आई है, हमारे लिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं किया है, ना कोई ग्राउंड, ना कोई स्कूल वगैरह, ना कोई और बजट हमारे लिए अच्छा पेश किया है। सब लोग जो है पीटीआई से नाराज़ है। 400 में जो लोग हैं ना, सब के सब नाराज़ है। ना कोई नौकरियां लोगों के लिए किए, जो वादे किए थे आवाम से वो भी पूरे नहीं किए, और जो वादे किए थे सारे गलत निकले। सारे झूठ बोल रहे थे लोगों को, जो हरे वगैरह घास दिखाए और फिर गए। आइंदा हमारी तो उम्मीद है इंशाल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम 400 पे भरपूर अपनी जो है इस वक्त कैंपेन जारी है, और इंशाल्लाह भरपूर जीतेगी इंशाल्लाह। ये 400 नौशहरा और इस तरह के तमाम अजला में जमीयत उलमा इस्लाम काफ़ी एक्टिव है। छोटे छोटे बड़े बड़े जलसे, बाद में खुद मौलाना फजल रहमान भी शिरकत कर रहे हैं। आपकी राय में क्या सर, कौन सी पार्टी है जिसको? पीटीआई को सपोर्ट करते हो जी। क्यों सर? क्योंकि उन्होंने हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा काम किए से, उसने हेल्थ पे बहुत ज़्यादा काम किए सर, तालीम पे बहुत ज़्यादा काम किया, उसने हमें शऊर पैदा की सर, इस वजह से। लेकिन बाज़ लोग कहते हैं कि जनाब कोई मेगा प्रोजेक्ट्स नहीं किए पीटीआई ने, या पीटीआई की जब हुकूमत आई इब्तदाई तौर पे, जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने तो फिर महंगाई में इजाफा हुआ,
ये फिर ये भी तो अभी भी महंगाई है, बहुत ज्यादा है। इमरान खान के बाद महंगाई ज्यादा हो गई ना। सिर्फ पाकिस्तान नहीं, सारी दुनिया पीटीआई के साथ है। मैं ये बात कहता हूँ, आगे वज़ीर आज़म जो आता है वो पीटीआई से आता है, पीपल पार्टी। पीपल्स पार्टी, हाँ, लेकिन 4 से पीपल्स पार्टी जीत जाएगी। बिल्कुल चाहिए। बस पीटीआई अच्छा पार्टी है। हाँ। क्यों सर? वो तो गरीबों के साथ ऐसी भी इमदाद करता है। और इसलिए आपको लगता है पीटीआई सब लोग पसंद करते हैं। ये हकीकत है कि एक निडर पीटीआई, हमें उस पर फख्र है और इंशाल्लाह उसे कामयाबी से इनकिनार करेंगे। ये थी चारसदा शहर की सूरत हाल। यहाँ पे आपने देखा कि जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वहाँ पे JUI भी है, ANP भी है, PMLN भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चाहने वाले भी यहाँ पर दिखाई देते हैं। खैर, अब चलते हैं इसी हलके के एक और इलाके में और वहाँ जाकर भी यही सवाल वहाँ के लोगों के सामने रखते हैं। चारसदा NA-25 क्या सोच रहा है, ये जानने के लिए इस वक्त हम चारसदा से पहुंचे हैं उमर ज़ई, और यहाँ पर भी जरा वही सवाल सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप सर? बस ठीक। सर ये बताइए सर, आपको क्या लग रहा है आइंदा इलेक्शन में कौन सी पार्टी है जिसने यहाँ से जीतना है, आपने जिताना है? इलेक्शन अगर बाहर आ गया तो एक पार्टी भी नहीं जीतेगा। अच्छा। हाँ, और अगर इमरान खान ना आया फिर? ना आया ना तो फिर मुस्लिम लीग तो है ना। बड़ी दिलचस्प बात की है इन्होंने कि या मेरी तरजीहात में है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऊपर, और ये भी हो सकता है कि मैं PMLN की तरफ चला जाऊँ। यार इधर तो पीटीआई का कैंडिडेट अच्छा है। आपकी राय? बस पीटीआई है ना। हाँ, PTI। हाँ, पीटीआई की, यंग तो सारी पीटीआई के साथ है। यहाँ से तो हमारा सबका जो पार्टी है वो तो है पीटीआई पार्टी है। हाँ। क्यों सर? बस हमारा जिगर है, जो हवालात में सबका जिगर होता है वो हर किसी का। हमारा तो पीटीआई की आवाज़ और कुछ भी नहीं है। क्यों? मुल्क के लिए अच्छा है, मुल्क के लिए काम करता है, हमारे मुस्तकबिल के लिए काम करता है पीटीआई। ये बताइए आपको क्या लगता है सर, आइंदा इलेक्शन में कौन सी पार्टी है इसको? यार नून लीग वाली PMLN। एक बात हो रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो JUI के साथ कहीं सीट एडजस्टमेंट करेगी, तो गोया यहाँ पे अगर जमीयत उलमा इस्लाम या अवामी नेशनल पार्टी के साथ किसी एक के साथ कहीं एडजस्टमेंट होती है तो मुस्लिम लीग नून का वोट उस पार्टी को जा सकता है। इंशाल्लाह पीटीआई को देंगे। क्यों सर? बेटे का टांग टूटा था तो सेहत कार्ड पे उसका पूरा ऑपरेशन करवाया था, 1.5 लाख रुपए का खर्चा था, मैंने 2 रुपए भी नहीं दिया। इंशाल्लाह उसी को देंगे। इस्लाम का आवाज़ भी बुलंद करता है, कौम का खिदमत भी करता है। पीटीआई। क्यों सर? बस पीटीआई अच्छा है ना। खैबर पख्तूनख्वा वाले आखिर वो तो दूसरा मौका नहीं देते किसी पार्टी को, ये तीसरी बात आप कह रहे हैं। बस इस मुल्क के साथ मुखलिस है ना। होगा जी। क्यों? बस वो तो काम करता है ना जी। हाँ, काम अस्पतालों का काम भी उसने किया है। इंशाल्लाह वोट इमरान को देंगे। हमारे इलाके में तो अवामी नेशनल पार्टी जीतने वाला है। आपकी राय क्या? जी, हमारे रहे तो यही जो अवामी नेशनल पार्टी जीत जाए तो अच्छा हो जाए। मैं तो जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान से। फजल रहमान जी जी। आपके ख्याल में इस वक्त पोजीशन ठीक हुई है? बिल्कुल, उसका पोजीशन ऐसा है कि बिल्कुल और बेहतर भी है मुल्क के लिए। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ की पार्टी PMLN। PMLN ठीक, बिल्कुल मुल्क के लिए वो पार्टी है। सर जी मेरे वोट से कुछ भी नहीं बनता। क्यों सर? इसलिए कि उधर कहते हैं कि नवाज शरीफ को हमने ले आए, इसीलिए तो वोट की क्या जरूरत, वोट की जरूरत क्या है? जब कहते हैं कि हमें गारंटी दी गई है तो हमें मेरे वोट से और इन लोगों की वोट से कुछ नहीं बनता। जो लाता है ये पाकिस्तान की तारीख है, वो लाता है वो बैठाता है, मेरा वोट कुछ भी नहीं। वोट से बाज़ लोगों की मायूसी काफ़ी बढ़ती हुई नज़र आती है। मैं अब तक जितने भी हलकों में, जितने भी शहरों में गया हूँ, वहाँ पे एक सिग्निफिकेंट नंबर ऐसे लोगों का है जो ये समझते हैं कि उनके वोट से कुछ नहीं होता, लिहाजा वो सिस्टम से खुद को डिस्टेंस करते चले जा रहे हैं कि हम वोट ही नहीं देंगे। आपको क्या लग रहा है आइंदा इलेक्शन में कौन सी पार्टी है सर जिसको आपके ख्याल? मेरे ख्याल से तो पीटीआई है, क्योंकि हर लोग पीटीआई के बारे में पूछते हैं। बिल्कुल नहीं लगता कि कोई और है? नो, पता तो है, लेकिन कोई कहता है कि नून लीग, कोई कहता है कि पीटीआई। वोट से वोट पीटीआई। जो मुल्क के लिए सोचेगा, हमारे लिए सोचेगा, उसको देना चाहिए ना। आपको लगता है कि PTI? पीटीआई बिल्कुल। बहुत शुक्रिया।
یہ آپ نے صورتحال دیکھی NA25 کی، اور یہاں پر بہت سارے لوگ ظاہر ہے مختلف خیالات کے حامل ہیں، بالخصوص چارسدہ شہر میں، لیکن یہ عمرزئی، یہ دیہی علاقہ ہے، اس علاقے میں جب آئے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے پاکستان تحریک انصاف کا فٹ پرنٹ یہاں یا اس کا نقش قدم کافی گہرا ہے۔ بہرحال حتمی فیصلہ تو 8 فروری کو ہوگا جب یہاں کے لوگ ووٹ دیں گے۔ اس سروے کے نتائج آپ کو عظمیٰ نعمان ابھی بتائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، نوشہرہ اور چارسدہ کے عوام کی رائے آپ نے جانی۔ حبیب صاحب نے ان کے سامنے جو سوال رکھا تھا کہ 2024 میں کسے ووٹ کرنا چاہیں گے، تو لوگوں کی رائے اب ہمارے پاس سروے نتائج کی صورت میں سامنے آ گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف NA33 نوشہرہ میں اس وقت لیڈ کر رہی ہے۔ 48% لوگ ایسے ہیں جو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ کرنا چاہتے ہیں۔ 23% لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ نہ ابھی تک انہوں نے فیصلہ کیا ہے، یا پھر وہ ایسے لوگ ہیں جو ووٹ کرنا ہی نہیں چاہتے۔ 20% لوگ ایسے ہیں جو دوسری جماعتوں کے لیے ووٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہاں پر جو دوسری جماعتیں ہیں ان میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور جماعت اسلامی شامل ہیں۔ JUI کے لیے 5% لوگ ووٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ایک نئی جماعت بھی اب ایڈ ہوئی ہے ان انتخابات کے حوالے سے، جو ہے PTI پارلیمنٹیرین، جو کہ پرویز خٹک صاحب نے بنائی ہے، جن کا تعلق پہلے پاکستان تحریک انصاف سے تھا۔ 4% لوگ ایسے ہیں جو PTI پارلیمنٹیرین کے لیے ووٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم NA33 نوشہرہ کے 2018 کے انتخابات کا جائزہ لیں تو یہاں پر صورتحال بڑی دلچسپ تھی۔ تحریک انصاف نے یہاں پر قومی اسمبلی کی نشست بھی جیتی، اور اس حلقے کے نیچے جو 3 صوبائی نشستیں آتی ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے اپنے نام کی تھیں۔ جو قومی اسمبلی کی نشست تھی وہ پرویز خٹک صاحب نے جیتی تھی، جو اس وقت تحریک انصاف میں شامل تھے، اور پرویز خٹک صاحب نے صوبائی حلقے کی بھی ایک نشست اپنے نام کی تھی، اور چونکہ بعد میں انہوں نے قومی اسمبلی کی نشست رکھی تو پھر وہ ایک نشست انہوں نے چھوڑی، اور وہ بھی تحریک انصاف نے دوبارہ ضمنی انتخاب میں اپنے نام کی۔ تو یہاں پر 2018 میں تحریک انصاف لیڈ کر رہی تھی، اور اب بھی ہمیں سچویشن کچھ ایسی ہی دکھائی دے رہی ہے۔ اگر ہم بات کریں NA25 چارسدہ کے نتائج کی تو وہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے 55% لوگ ووٹ کرنا چاہتے ہیں۔ 18% لوگ وہ ہیں جنہوں نے یا تو ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں کیا یا پھر وہ ووٹ کرنا ہی نہیں چاہتے۔ ANP کی جو نمائندگی ہے یہاں پر 12% لوگوں کی ہے۔ JUI کے لیے 11% لوگ ووٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ادر پارٹیز کے لیے 4% لوگ ووٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہاں پر ادر پارٹیز میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور جماعت اسلامی شامل ہیں۔ اگر ہم چارسدہ NA25 کے 2018 کے انتخابات کی بات کریں تو یہاں پر قومی اسمبلی کی نشست بھی تحریک انصاف نے حاصل کی تھی، اور اس کے نیچے جو 3 صوبائی نشستیں آتی ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے اپنے نام کی تھی۔ تو مختلف شہروں سے، مختلف حلقوں سے ہم سروے نتائج آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ حبیب صاحب بھی مختلف شہروں میں لوگوں کی رائے معلوم کر رہے ہیں۔ ایک اور نئے حلقے کے ساتھ اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نے کے